बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम ये जानेंगे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कौन कौन से मौजज़े अता फरमाए थे। और आज की वीडियो में ये भी जानेंगे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने वो कौन से पुरहिकमत फ़ैसले किए थे जिनसे हमको बहुत अच्छा सबक हासिल हो सकता है। और इसके अलावा ये भी जानेंगे कि अल्लाह ताला ने जिन्नों और हवाओं को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे क्यों किया था। तो आज की वीडियो में ये सब कुछ जानेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सिर्फ एक ही गुजारिश है कि जो भाई चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पुरहिकमत फ़ैसले। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम के फ़ैसलों के मुतल्लिक इनकी तारीफ़ फरमाई है। अरशाद बारी ताला है कि और दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम को याद कीजिए जबकि वो खेत के मामला में फैसला कर रहे थे कि कुछ लोगों की बकरियां रात को इसमें चर गई थी और उनके फैसले में हम मौजूद थे। हमने इसका सही फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझा दिया। हाँ, हर एक को हमने हिक्म इल्म दे रखा था। काजी शरी राहिमहुल्लाह और दीगर सलफ का बयान है कि कुछ लोगों का अंगूरों का बाग था, कुछ दूसरे लोगों की बकरियां रात के वक्त इनके बाग में आईं और उसे नुकसान पहुंचा गईं। वो ये मामला लेकर दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आए। उन्होंने ये फैसला किया कि बकरियों वाले बाग के नुकसान के मुताबिक रकम बाग वालों को अदा करें। फिर उन लोगों की सुलेमान अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई और उन्होंने दाऊद अलैहिस्सलाम का फैसला जिक्र कर दिया। तो आपने फरमाया कि अगर उनकी जगह मैं होता तो ये फैसला करता कि बकरियां बाग वालों के सुपुर्द कर दी जाएं और वो उनके दूध वगैरह से फ़ायदा उठाएं और बकरियों वाले बाग की उसी तरह इस्लाह कर दें जैसे वो पहले था, तब वो अपनी बकरियां वापस ले लें। जब दाऊद अलैहिस्सलाम को इस फैसले की खबर मिली तो उन्होंने इस फैसले को नाफज कर दिया और पहला फैसला मनसूख करार दे दिया। इस तरह का एक वाक़या और भी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो औरतें चल रही थी और उनके साथ अपना अपना बच्चा भी था। इतने में एक भेड़िया आया और एक के बच्चे को उठा कर ले गया। दोनों में से एक औरत ने कहा, भेड़िया तुम्हारे बच्चे को ले गया है, और दूसरी ने कहा, तुम्हारे बच्चे को ले गया है। दोनों अपना मुकदमा दाऊद अलैहिस्सलाम के पास लाईं। आपने बड़ी औरत के हक में फैसला कर दिया। इसके बाद वो दोनों सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आईं और उन्हें अपने झगड़े के मुतल्लिक बताया। उन्होंने फरमाया कि छुरी लाओ, मैं इस बच्चे के दो टुकड़े करके दोनों में तकसीम कर देता हूँ। ये सुनकर छोटी औरत ने कहा, अल्लाह आप पर रहम फरमाए, ऐसा मत कीजिए, मैं तस्लीम करती हूँ कि यह बच्चा बड़ी का ही है। तब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बच्चा उसी छोटी के हवाले कर दिया। मुमकिन है कि इनकी शरीयत में दोनों के फैसले दुरुस्त हों, अलबत्ता ज्यादा सही फैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम का था। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने आपकी फहमो फरासत की तारीफ फरमाई है। अरशाद बारी ताला है कि हमने हर एक को हिक्म इल्म दे रखा था और हमने पहाड़ और परिंद दाऊद के ताबे कर दिए थे जो तस्बीह करते थे, और हम ऐसा करने वाले ही थे। और हमने इसे तुम्हारे लिए लिबास बनाने की कारागरी सिखाई ताकि लड़ाई के जरर से तुम्हारा बचाव हो। क्या तुम शुक्रगुजार बनोगे? जिन्नों और हवाओं पर हुक्मरानी। अरशाद बारी ताला है कि हमने तंदो तेज हवा को सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया जो उसके फरमान के मुताबिक इस जमीन की तरफ चलती थी जहां हमने बरकत दे रखी थी, और हम हर चीज से बाखबर और दाना हैं। इस तरह बहुत से शयातीन भी हमने इसके ताबे किए थे जो इसके फरमान से गोता लगाते थे और इसके अलावा भी बहुत से काम करते थे। इनके निगहबान हम ही थे। सूरह सौद में इरशाद है कि बस हमने हवाओं को इनके मातहत कर दिया और आपके हुक्म से जहां आप चाहते नरमी से पहुंचा दिया करती थी, और ताकतवर जिन्नात को भी उनका मुताहत कर दिया, हर इमारत बनाने वाले को और गोताखोर को और दूसरे जिन्नात को भी जो जंजीरों में जकड़े रहते। यह है हमारा अतिया, अब तो एहसान करो या रोक रख, कुछ हिसाब नहीं। इनके लिए हमारे पास बड़ा तकर्रुब है और बहुत अच्छा ठिकाना है। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की रजा की खातर घोड़े छोड़ दिए तो अल्लाह ताला ने बदले में आपको हवाएं अता फरमा दी जो बहुत तेज, ताकतवर और अजीम थी, और जिसकी देखभाल की मुशक्कत उठाने की भी जरूरत ना थी। वो आपके हुक्म से जहां आप चाहती नरमी से पहुंचा दिया करती थी। आपका तख्त लकड़ी से बना हुआ था,
لیکن اس میں اتنی وسعت تھی کہ تعمیر شدہ مکانات، محلات، خیمے، گھوڑے، اونٹ، انسان، جن اور دیگر ساز و سامان سب کچھ اس میں سما جاتا تھا، اور آپ ہوا کے ذریعے دشمن کے خلاف جہاد وغیرہ کے لیے سفر کیا کرتے تھے۔ آپ ہوا کو جہاں بھی جانے کا حکم دیتے وہ آپ کو وہیں لے جاتی، اور اسی طرح آپ ہوا کو جتنی رفتار سے بھی چلنے کا حکم دیتے وہ اسی رفتار سے چلتی، جیسے کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ اور ہم نے سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا کہ صبح کی منزل اس کی مہینہ بھر کی ہوتی تھی اور شام کی منزل بھی، اور ہم نے ان کے لیے تانبے کا چشمہ بہا دیا، اور اس کے رب کے حکم سے بعض جنات اس کی ماتحتی میں اس کے سامنے کام کرتے تھے، اور ان میں سے جو بھی ہمارے حکم سے سرتابی کرے ہم اسے بھڑکتی ہوئی آگ کے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ جو کچھ سلیمان علیہ السلام چاہتے وہ جنات تیار کر دیتے، مثلاً قلعے اور مجسمے اور حوضوں کے برابر لگن اور چولہوں پر جمی ہوئی مضبوط دیگیں۔ اے آل داؤد، اس کے شکریہ میں نیک عمل کرو، میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے کم ہی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سے کام کرنے والے جن سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیے تھے، وہ نہ تو کام سے تھکتے اور نہ ہی آپ کے حکم سے روگردانی کرتے تھے۔ ہاں، جب کبھی کوئی جن آپ کی نافرمانی کرتا تو آپ اسے سزا بھی دیتے تھے۔ وہ آپ کے حکم سے بڑی بڑی عمارتیں بناتے، دیواروں پر تصویریں بناتے۔ ممکن ہے تصویریں بنانا ان کی شریعت میں جائز ہو، مگر ہماری شریعت میں جائز نہیں۔ اسی طرح وہ بڑے بڑے حوض اور بڑی بڑی دیگیں بھی بناتے جو اپنی جگہ سے ہلتی نہیں تھی۔ ان میں کھانا پکایا جاتا اور انسانوں اور جانوروں کو کھلایا جاتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے آل داؤد، اس کے شکریہ میں نیک عمل کرو، میرے بندوں میں سے شکر گزار بندے کم ہی ہوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گزشتہ شب ایک سرکش جن میرے سامنے آ گیا تاکہ میری نماز خراب کر دے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پر قدرت دے دی اور میں نے اسے پکڑ لیا۔ پھر میں نے چاہا کہ اسے مسجد کے کسی ستون سے باندھ دوں تاکہ تم سب لوگ بھی اسے دیکھ سکو، لیکن مجھے اپنے بھائی سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آ گئی کہ اے میرے پروردگار، مجھے بخش دے اور مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لائق نہ ہو، اس لیے میں نے اسے ذلیل و رسوا کر کے چھوڑ دیا۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہوئے تو ہم نے آپ کو یہ فرماتے ہوئے سنا، میں اللہ سے تیری پناہ پکڑتا ہوں اور تجھ پر اللہ کی لعنت بھیجتا ہوں۔ آپ نے 3 مرتبہ یہ فرمایا اور ساتھ اپنا ہاتھ بھی آگے بڑھایا، گویا آپ کوئی چیز پکڑ رہے ہوں۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے اللہ کے رسول، ہم نے نماز میں آپ کو کچھ پڑھتے ہوئے سنا ہے جو پہلے نہیں سنا، اور اسی طرح کچھ کرتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا دشمن ابلیس میرے منہ پر مارنے کے لیے آگ کا شعلہ لے کر آیا، تو میں نے 3 مرتبہ تعوذ پڑھا اور اسے کہا کہ میں تجھ پر اللہ کی لعنت بھیجتا ہوں۔ جب 3 مرتبہ یہ الفاظ کہنے کے باوجود وہ پیچھے نہ ہٹا تو میں نے اسے پکڑنے کا ارادہ کیا۔ اللہ کی قسم، اگر میرے بھائی سلیمان علیہ السلام نے وہ دعا نہ کی ہوتی تو وہ صبح کو بندھا ہوا ہوتا اور اہل مدینہ کے بچے اس کے ساتھ کھیلتے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے یہ جانا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو کون کون سے معجزات عطا کیے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو پر حکمت فیصلے کیے ان سے بھی ہمیں بہت سبق حاصل ہوتا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فیملی ممبر سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ان کے بھی علم میں اضافہ ہو۔ میں جو بھی واقعہ پڑھتا ہوں وہ کتاب سے دیکھ کر پڑھتا ہوں اور میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ آپ تک صحیح انفارمیشن پہنچا سکوں، لیکن اگر پھر بھی میں کوئی ضعیف حدیث بیان کر دوں یا کوئی ضعیف روایات بیان کر دوں تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ اگر اس کے باوجود کوئی بھائی دلیل چاہتا ہے تو میں اسے کتاب اور اس کے مصنف کا نام بتا دوں گا، آپ پوری تحقیق کر لیجئے گا۔ جزاک اللہ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔